नाज़रीन, पाकिस्तान को इस खित्ते में एक और बड़ी कामयाबी हासिल हुई। सिंदूर को मिटा दिया, ज़मीन में मिला दिया उस सिंदूर को, और 3 मुल्क हैं उसमें, पाकिस्तान, चाइना और जो तीसरा मुल्क है, उसके लिए क्या शराइत रखी गई हैं, और अगर वो शराइत पूरी करता और ये जो मामलात हैं ये आगे चलते हैं तो उस मुल्क को क्या मिलेगा, पाकिस्तान को क्या हासिल होगा, चाइना को क्या मिलेगा। ये कामयाबी जो है वो है पाकिस्तान, ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मामला तय पा गए। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के रस्ते का कांटा, और इसी तरह ये चाइना के रस्ते का भी कांटा है। अब अफ़गानिस्तान के बड़े मसाइल रहे हैं, अब भी हैं। उन्हें समझ आ गई है कि सिर्फ और सिर्फ वो भारत के बलबोते पे नहीं रह सकते, अमेरिका उसको धोखा दे सकता है। भारत उसके लिए, माजी में भी भारत ने कुछ नहीं किया, ये तारीख गवाह है। तो चाइना ने ये शर्त रखी कि अगर अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के साथ सुलह करता है, पाकिस्तान के साथ मामलात को लेके चलता है, तो फिर ही हम आपके साथ चलेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान को इस खित्ते में एक और बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। सिंदूर को मिटा दिया, ज़मीन में मिला दिया उस सिंदूर को, और उसके बाद जो दूसरी बड़ी कामयाबी है वो एक हासिल हुई है। और वो कामयाबी क्या है, उसको मैं कामयाबी क्यों कह रहा हूँ, बड़ी कामयाबी क्यों कह रहा हूँ, उसके नताइज क्या होंगे, उस कामयाबी के लिए शराइत क्या रखी गई हैं, क्योंकि 3 मुल्क हैं उसमें, पाकिस्तान, चाइना और जो तीसरा मुल्क है, उसके लिए क्या शराइत रखी गई हैं, और अगर वो शराइत पूरी करता और ये जो मामलात हैं ये आगे चलते हैं तो उस मुल्क को क्या मिलेगा, पाकिस्तान को क्या हासिल होगा, चाइना को क्या मिलेगा, ये बताऊंगा। और फिर ये कि इन द लॉन्ग रन इस सारे अरेंजमेंट में, इस सारी ये जो कामयाबी है, इसका पूरी दुनिया पे क्या असरात होने जा रहे हैं, और ख़ास तौर पे इंडिया और अमेरिका के लिए। तो सबसे पहले तो मैं बताऊं कि ये कामयाबी जो है वो है पाकिस्तान, ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मामला तय पा गए। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के रस्ते का कांटा है, रहा है, और इसी तरह ये चाइना के रस्ते का भी कांटा है। अब अफ़गानिस्तान के बड़े मसाइल रहे हैं, अब भी हैं, लेकिन अब वो इस लाइन पे आ गए हैं। उन्हें समझ आ गई है कि सिर्फ और सिर्फ वो भारत के बलबोते पे नहीं रह सकते, अमेरिका उसको धोखा दे सकता है, अमेरिका उसको कुछ नहीं देगा, ये उसको समझ लग गई है। भारत उसको सवाए इसके कि वो उसको कुछ फैसिलिटेट कर दे कहीं कहीं किसी बदमाशी में या किसी 2 नंबरी में, और भारत उसको क्या, उसके लिए क्या कर सकता है, और भारत उसके लिए, माजी में भी भारत ने कुछ नहीं किया, ये तारीख गवाह है। अब उसको अपना जो मुस्तकबिल है वो चाइना से जुड़ा हुआ नजर आ रहा है। तो चाइना ने ये शर्त रखी कि अगर अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के साथ सुलह करता है, पाकिस्तान के साथ मामलात को लेके चलता है, तो फिर ही हम आपके साथ चलेंगे। तो इसके लिए फिर मुल्ला कंधारी, जो कंधार का मौलवी है, जो असल प्रॉब्लम है, उनका नुमाइंदा ये जो मुल्ला मुत्तकी है, वो फिर गया है अफ़गानिस्तान, चाइना, उसको ले जाया गया है, और फिर वहाँ पे बातचीत हुई है, और वहाँ पे ये शर्त रखी गई है कि अगर अफ़गानिस्तान बिहेव करेगा, नंबर 1 पाकिस्तान के साथ दोस्ती का ताल्लुक बनाएगा, पाकिस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्द कुव्वतें हैं उनको कुचलेगा, यस, सिर्फ उनको डिसोन नहीं करेगा, कुचलना है उनको, और फिर ये कि पाकिस्तान के साथ जो तिजारत है उसको डॉक्यूमेंटेड करेगा, तो फिर पाकिस्तान उसके साथ तिजारती ताल्लुकात भी बनाएगा, पाकिस्तान उसको तस्लीम भी कर सकता है इस अफ़गान हुकूमत को, और इनके साथ फिर आगे जाके मज़ीद ताल्लुकात बढ़ सकते हैं। तो ये तय पाया है, ये शराइत हैं, इस पे अफ़गानिस्तान को पूरा उतरना होगा। सबसे पहले उसको TTP और BLA से अपने आप को अलहदा करके उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करनी होंगी। अगर वो खुद कार्रवाई नहीं कर सकेगा तो वो पाकिस्तान को कहेगा कि आप कार्रवाई कर लें, इजाज़त देगा, हम वहाँ पे जाके उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। ये है तय पाया है, और इसके बगैर अगर ये नहीं करता, ये प्री रेक्विजिट है, अगर ये नहीं करता तो कोई दोस्ती नहीं है, बिल्कुल ये क्लियर कट है। और अगर वो ये दोस्ती आगे चलती है तो अब मैं आता हूं कि उसके क्या समरात क्या होंगे। उसके एक तो पहला जो समर उसको मिलेगा, जो पहला फायदा उसको मिलेगा, जो फल मिलेगा, वो ये है कि चाइना अफगानिस्तान के अंदर जो कानकनी कर रहा है, वहां से जो उसने मादनियात निकालनी है उस पर काम शुरू करेगा, वरना नहीं करेगा। फिर उसको चाइना के बाद पाकिस्तान तस्लीम भी कर लेगा, जाहिर है, और वो उससे कानकनी करेगा और उससे उसको दौलत जाएगी, जाहिर है, उसको पैसा मिलेगा। दूसरा ये कि वहां से ML1 जो पाकिस्तान के साथ चाइना का जो रेलवे ट्रैक का एक मंसूबा है, ये जो CPEC का एक हिस्सा है,
وہ جو ہے وہ اس کا سی پیک 2 افغانستان کو دیا جائے گا، اور یہاں سے ریلوے ٹریک چائنا سے پاکستان آئے گا، اور بہت پہلے جو میں آپ کو خوشخبری سنا چکا ہوں واخان پٹی والی، واخان پٹی بھائی پاکستان، چائنا اور تاجکستان کے پاس ہے، کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، اور اب یہ ایگریمنٹ میں شامل ہے۔ پھر پاکستان میں جو انٹر ہوگی چائنا سے ریلوے لائن، وہ تھرو واخان افغانستان جائے گی، اور وہاں سے پھر آگے جو وہ جڑتی ہے جا کے تاجکستان کو، تاجکستان سے پھر ازبکستان، پھر آذربائیجان، پھر بیلاروس، پھر روس، پوری دنیا آگے جتنی اس طرف روس کی طرف پڑی ہوئی ہے، پوری دنیا جو ہے وہ اس کے سامنے کھل جائے گی۔ تو یہ پھر یہ جو ریلوے کا ٹریک ہے یہ یہاں سے پھر موو ہوگا اور یہاں سے جائے گا، تو یہ ہوگا چائنا کو فائدہ، یہ ہوگا پاکستان کو فائدہ، پھر اس کا ہوگا افغانستان کو فائدہ، اور اس کے ساتھ پھر جو اس طرف کی تمام ریاستیں ہیں وہ اپنا تمام سامان جو ہے، ہر چیز جو ہے وہ ریلوے کے ذریعے، ریلوے ٹریک کے ذریعے پاکستان میں بھیجیں گی، اور پاکستان سے آگے پھر گوادر، اور گوادر سے پھر پوری دنیا، جو بہت بڑی دنیا ہے، یہ ایک چھوٹی دنیا ہے، وہ ایک بہت بڑی دنیا ہے، پوری دنیا ہے، وہاں پہ ان کا مال جو ہے وہ جائے گا۔ تو یہ ہے اصل میں ٹریڈ روٹ، یہ ہے تجارتی رستے جو کھلنے ہیں، اور اس میں جو واحد جو رکاوٹ تھی وہ افغانستان تھی۔ اب اس ملا قنداری کو، جو قندار کا مولوی ہے، جو اصل رکاوٹ ہے، جو اصل پاکستان کا مخالف ہے، اس کو اب سمجھ آئی ہے، ورنہ باقی جو کابل والے ہیں ان کو تو سمجھ تھی۔ تو اب وہ اس بات پہ آ گئے ہیں کہ وہ، اور چائنا اس میں گرنٹر ہے، اب اگر افغانستان اس سے ادھر ادھر ہوتا ہے تو پھر چائنا اس کو پکڑے گا، لیکن اب نظر نہیں آتا کہ وہ ادھر ادھر ہو۔ دوسرا جو سب سے بڑا اس میں جو کامیابی وہ یہ ملی ہے کہ ان ملاؤں نے اب وعدہ کیا ہے طالبان نے کہ وہ باگرام ایئر بیس امریکہ کو نہیں دیں گے، کیونکہ باگرام ایئر بیس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ یہاں سے بیٹھ کے چائنا کو تھریٹ کرے گا، تو یہ سب سے پہلا انتظام یہ ہے، اور جب یہ نہیں دے گا تو اس کا اوورال اثر کیا ہوگا کہ امریکہ اس خطے سے آؤٹ ہو جائے گا۔ امریکہ کے آؤٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو یہاں پہ ہر وقت ایک خطرہ رہتا تھا، اور پھر خاص طور پہ جو امریکہ کی جو پروکسی ہے انڈیا، اس کو بہت بڑا جو شٹ اپ کال جائے گی، تو یہ ہوگا یہ اس کا اوورال انٹرنیشنل جو ہمیں امپیکٹ ملے گا، جو اس کے دور اثرات ہوں گے وہ یہ ہیں۔ تو یہ ہے جی بڑی خبر، اور اس بڑی خبر کو پورا ہونے میں اب کتنا ٹائم لگتا ہے یہ خیر ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے، لیکن اس پہ کام جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ اب بیہیو کرنا ہے تو افغانستان کو، کچھ حاصل کرنا ہے تو افغانستان کو، اور اگر گاٹے کا سودا کرنا ہے تو وہ بھی افغانستان کو۔ تو پہلے اس کو ٹیسٹ دینا پڑے گا، اور ٹی ٹی پی اور بی ایل اے سے اپنی علیحدگی کرنی پڑے گی۔ سو فار یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔